अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पिंडी न्यूज़ और मैं हूं मंजूर हुसैन सैयद। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं ख़त्म नबूवत कानून सन 1974 में मंजूर हुआ। आज इस कानून को 50 साल पूरे हो चुके हैं। इस हवाले से जामिया मस्जिद अहले सुन्नत राजा बाज़ार में से एक रैली का इनेकाद किया गया, जिसकी क़यादत जर्नल अहले सुन्नत हाफिज़ इकबाल रिजवी साहब कर रहे हैं। तो आइए आपको रैली भी दिखाते हैं और रैली के शुरा से आपकी बात भी करवाते हैं। हम सिर्फ और सिर्फ अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस को देखे, हमें अपने नामूस पे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस पे अपना तन मन धन हर चीज कुर्बान है। ये हमारे जिहाद का पहला असूल है कि अल्लाह ताला की राह में जिहाद करो। ये हमारा आज के दौर का जिहाद है कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी जानें कुर्बान करें। मेरी बात याद रखें कि सिर्फ नामूस रसालत का मुनकर काफिर है, बल्कि उस पर दलील लेने वाला और दलील देने वाला भी काफिर है। जी नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ शाहीन पीस फोर्स के चेयरमैन मलक असगर खान बाबर साहब मौजूद है, तो आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अच्छा बाबर साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि ख़त्म नबूवत का कानून जो है 1974 में पास हुआ था। आज उस हवाले से ये रैली का इनेकाद किया गया है, तो इस हवाले से आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 50 साल पूरे हुए ख़त्म नबूवत की उस कानून को पास हुए, और इसमें जितने उलमा कराम की कुर्बानियाँ इसमें शामिल हैं और जितने आम आवाम की भी इसमें कुर्बानियाँ शामिल हैं, वो काबिल तहसीन है। मैं एक छोटी सी यहाँ पर बात करूँगा कि बंदगी का असल जो तजल्ली है वो सजदा है, और सजदा अल्लाह ताला के हुजूर, अल्लाह ताला की पहचान, अल्लाह ताला के हुजूर सजदा हमें अपने प्यारे आका दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया और समझाया और अल्लाह ताला की पहचान कराई। यही आसान हमारे लिए काफ़ी। और आज के दौर में जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह, जो कि हमारे दीन का एक अहम जुज़्व है, सबसे अहम जुज़्व है, मैं ये समझता हूँ। आज के दौर में जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह के लिए कोई कंसेप्ट नहीं है, क्योंकि आज के दौर में हमें वो मौक़े नहीं मिल सकते। तो ये हमारे लिए बेहतरीन मौका है, हम तमाम उम्मत के लिए बेहतरीन मौका है कि हम अपने आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामों से रसालत की हिफाजत के लिए अपनी जानें कुर्बान करने के लिए पेश करें। ये सबसे बड़ा जिहाद है आज का। मेरा इतना ही पैगाम है, और अल्लाह ताला हमें इस पे इस्तकामत दे और अल्लाह ताला हमें इसमें कामयाब भी करे। तो अच्छा बाबर साहब, जो लोग कानून के साथ, ख़त्म नबूवत कानून के साथ छेड़छाड़ करते रहते हैं, अक्सर सुना है कि जी इस कानून में रद्द-बदल करने की कोशिश की गई है, तो उस हवाले से आप आला हकाम से या सुप्रीम कोर्ट से क्या अपील करते हैं? देखें, सच और झूठ जो है वो इस दुनिया का एक मुसल्लमा जो है वो एक तरीक़ाकार है। जहाँ पे सच होगा वहाँ पे झूठ भी होगा, और सच के नज़दीक हमेशा जो है वो उसके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा भी होता है, और सच्चे लोगों की हमेशा हर दौर में जो है वो उनके साथ ज़्यादती हुई है। हमारा कलमा हक़ पर मबनी है, सच पर मबनी है, और इसी कलमे हक़ को हम जिस ने जब भी बुलंद हुआ उसके ख़िलाफ़ इसी तरह की तहरीकें शुरू हुई। मैं अदालत आलिया से भी दरख्वास्त करूँगा, पाकिस्तान की मोअज़्ज़ज़ अदालत आलिया से, पाकिस्तानी हुकाम से और तमाम उम्मत मुस्लिमा से कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस रसालत की खातिर अगर हमें अपनी जान की कुर्बानियाँ भी देनी पड़े, अपना माल व मता तो एक तरफ, अगर अपनी जान की कुर्बानी भी देनी पड़े तो हम दरेग इसमें ना करें। ये हमारा सबसे बड़ा ईमान है। अच्छा बाबर साहब, अभी आते हुए हम लोगों ने देखा है कि शाहीन पीस फोर्स आज की इस रैली की भी सिक्योरिटी कर रही है, तो क्या इस रैली में उनको बाकायदा दावत दी गई थी या वो खुद से आए हैं? देखें, शाहीन पीस फोर्स जो है वो हर उस इवेंट में, जो चाहे वो इस्लामी हो, चाहे वो सिक्योरिटी के हवाले से अगर हम बात करें तो सिक्योरिटी के हवाले से जो है वो तो आए, लेकिन यहाँ पर हमारा ईमान जो है वो कुछ और है। हमारा यहाँ पे शमूलियत किसी और गर्ज से है। हमारी यहाँ पे शमूलियत इस जिहाद में अपना हिस्सा डालने की है, इसलिए हम जो है वो शाहीन पीस फोर्स यहाँ पर अपने खिदमात के लिए आई है यहाँ पे, और अपने अपने तौर पे आए हैं सारे। किसी आखिर में उम्मत मुस्लिमा के नौजवानों को क्या पैगाम देंगे? उम्मत मुस्लिमा के नौजवानों से मेरी यही अपील है, यही दरख्वास्त है कि हम अपना वक्त गुजार चुके, कुछ जो रह गया है वो भी इंशाअल्लाह इसी तरह अल्लाह ताला हमारे दीन, हमारे जो है वो ईमान को सलामत रखे, और हम इसी तरह इंशाअल्लाह जो है वो अपना वक्त गुजारेंगे। नौजवानों से हमारी मेरी यही अपील है, यही दरख्वास्त है कि कभी भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामन जो है वो ना छोड़ना,
کیونکہ اسی میں ہماری بخشش ہے، اسی میں ہماری شفاعت ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ۔ کہ شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر قادری صاحب نے مسلسل 6 سے 8 گھنٹے کی دلائل دے کر یہ ثابت کیا کہ چونکہ یہ کافر نہیں ہے، یہ مرتد ہے، یہ مرتد ہو چکے ہیں، انہوں نے نبی ہونے کا دعویٰ کیا، لہذا ان کو نہ نماز پڑھنے کا کوئی حق ہے مسلمانوں کی طرح، نہ عبادت کرنے کا حق ہے، نہ مسجد بنانے کا حق ہے، نہ اپنے دین کی تبلیغ کرنے کا حق ہے۔ اس لیے مرتد ہونے کے حیثیت سے ان کو بالکل اس چیز پہ پابندی ہے۔ اس وقت کی عدالت نے جو فیصلہ دیا، اس میں فیصلے میں تمام علماء مشائخ اور ڈاکٹر طاہر قادری صاحب کا نام بھی لکھا ہوا ہے اس فیصلے کے اندر، تو اس کے بعد ان پہ پابندی لگ گئی۔ جی ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ صدر عوامی تحریک غلام علی خان صاحب موجود ہے، تو آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ اچھا غلام علی خان صاحب، سب سے پہلے تو آپ یہ بتائیے گا کہ آپ سیرت النبی کمیٹی کے بھی صدر ہیں؟ جی نہیں، صدر نہیں، میں مرکزی سیرت میلاد کمیٹی راولپنڈی کے وائس چیئرمین کی ذمہ داری ہے۔ بطور خادم عہدے تھے ایک دنیا داری ہوتے، لیکن ہم خادم ہیں انشاءاللہ میلاد کے بھی اور تحریک مناظر قرآن کے بھی، پاکستان ڈاکٹر طاہر قادری صاحب کے بھی۔ اچھا غلام علی صاحب، یہ آپ سے کویشچن یہ ہے کہ عقیدہ ختم نبوت سے مراد کیا ہے؟ یہ عقیدہ ختم نبوت سے مراد تو پوری دنیا کو بتایا، جو شخص عقیدہ ختم نبوت پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انا خاتم النبی لا نبی بعدی، میں آخری نبی ہوں، اس کی میرے بعد کوئی نبی، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تو مور ثبت ہوگی، اس کے بعد کوئی نبی نہیں ہے۔ تو اس پہ ہمارا سب کا، جس کا عقیدہ اس پہ ہے وہ مسلمان ہے، جو اس عقیدے ذرا ہی پھرے گا وہ مرتد ہے، کافر پہ نہیں، مرتد ہے، دین اسلام سے خارج ہے۔ یہ عقیدہ ختم نبوت ہے جس پہ ہمارا ہونا، پابند ہونا بہت ضروری ہے۔ جو بھی شخص چاہے وہ کسی سطح کا ہو، اگر اس کے خلاف بات کرے گا اس کے، تو وہ مرتد کہلائے گا۔ جس طرح قادیانیوں کو، مرزائیوں کو مرتد قرار دیا گیا، انہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا، لہٰذا اس اسلام سے دین اسلام سے فارغ ہو گئے۔ اچھا غلام علی صاحب، یہ بتائیے گا کہ آج ختم نبوت قانون پاس ہوئے 50 سال ہو چکے ہیں، 1974 میں یہ پاس ہوا تھا، تو آج اس حوالے سے آپ نے ریلی بھی نکالی، تو اس حوالے سے آپ عوام کو کیا پیغام دیں گے؟ جی میرا پیغام یہی ہے، دیکھیں 50 جس طرح یوم دفاع پاکستان ہے آج 6 ستمبر، اس کو ہم اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ اسی طرح 7 ستمبر کو بھی جو 50 سال ہوں گے، اس کو بھی ہمیں بہت اس سے بڑھ کر سیلیبریٹ کرنا چاہیے، کیونکہ وہ یوم دفاع ختم نبوت کا دن ہے۔ تو انشاءاللہ ہماری یہی خواہش ہے اس دن کو بھی سرکاری سطح پہ منایا جائے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ جو بھی ختم نبوت کے حوالے سے ہماری خدمات ہیں تحریک مناظر قرآن پاکستان، جس میں نے ابھی ذکر کیا کہ 1984 میں قادیانیوں نے شرعی عدالت میں ریٹ کی کہ ہمیں حق دیا جائے عبادت کا، لیکن اس میں مختلف علماء موجود تھے، ان کی موجودگی میں ڈاکٹر طاہر قادری صاحب نے 8 گھنٹے کے دلائل میں ثابت کیا، کیونکہ یہ کافر نہیں ہے، اس لیے اقلیت نہیں ہے، یہ مرتد ہیں، ان کو کوئی حق نہیں ہے نماز کا، اپنے دین کے پرچار کا، تو اس پہ پابندی لگ گئی تھی، تو اس لیے وہ پابندی اس وقت سے اب تک لگی ہے، انشاءاللہ وہ پابندی قائم ہے۔ اور جو بھی اس کے علاوہ ایک میرے پاکستان پہ ایک پروگرام ہوا تھا، مرزا طاہر احمد قادیانی چیلنج کیا، ڈاکٹر صاحب نے چیلنج قبول کر کے اس کو بلایا، لیکن وہ نہیں آیا، انہوں نے کہا جو یہاں آئے گا پہنچے گا اور جو کرے گا وہ بچ جائے گا، جو جھوٹا ہوگا وہ مر جائے گا، لیکن وہ نہیں حاضر۔ وہ بھی ایک بہت بڑی تمام اہل سنت پوری امت کی کامیابی تھی، یہ بھی پوری امت کی کامیابی ہے۔ آج ہمیں اس عقیدے پہ مضبوط ہونا چاہیے، اور جو بھی اس کے ذرا سے منحرف ہوگا وہ ہم انشاءاللہ ہماری جان جا سکتی ہے، ہمارے سر کٹ سکتا ہے، ہمارے بچے قربان ہو سکتے ہیں، لیکن شان نبی پہ اور جو ناموس رسالت پہ انشاءاللہ ہم آنچ نہیں آنے دیں گے۔ اچھا غلام علی صاحب، آپ لوگ میلاد بھی آ رہا ہے، 12 ربیع الاول آ رہا ہے، تو اس میں آپ لوگ سٹیج بھی لگاتے ہیں، جی ہاں، تو اس کے جلوس کی آپ کی کہاں تک تیاریاں پہنچ چکی ہیں؟ ہم وہ تیاریاں ہماری پہلے سے جاری ہیں۔ آج بھی ہمارا اجلاس ہوا مرکزی سیرت میلاد کمیٹی راولپنڈی، ہمارے صدر ندیم شیخ صاحب ہیں، اس وقت قائم مقام صدر حاجی محفوظ صاحب ہیں اس کو، اور وائس چیئرمین میرے ساتھ ہیں فرحان شیخ صاحب جو اپنی یونیکو سے بھی چیئرمین ہیں، ان کی بڑی خدمات ہیں، ابرار شیخ صاحب جنرل سیکرٹری ہیں، حاجی محفوظ صاحب قائم مقام، میرے پاس چیئرمین کی ذمہ داری، یہ سب ذمہ داری دنیاوی، لیکن ہم سب میلاد کے خادم ہیں، تو تیاری ہماری تقریباً سٹیج کی، جلوس کی ساری مکمل۔ ہماری کوشش یہ ہے کہ جلوس میں خرافات تھی اس سے پہلے نا، لوگ مطلب بڑے ٹرالے لاتے تھے، وہ قوالی کے ساتھ وہ جو ادم مچتا تھا، بے ادبی ہوتی تھی، اس ادب کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے ہم نے ایک تو بڑے ٹرالے بند کرائے ہیں، یہ مرکزی سے میلاد کمیٹی ندیم شیخ صاحب کی عادت میں۔ اس کے بعد ہم نے وہ ساؤنڈ سسٹم لانا بند کیا کہ ساؤنڈ آتا ہے، راستے میں قوالی ہوتی ہے، بے ادبی ہوتی ہے، قوالی کے مخالف نہیں ہم، اور جب سٹیج پہ ساؤنڈ لگا، تمام میلاد کمیٹی کو یہی گزارش ہے، سٹیج پہ ساؤنڈ ہوتا ہے، آپ آئیں منظم طریقے سے جلوس کو لے کر آئیں، آگے بینر ہو، بزرگ کھڑے ہوں، پیچھے ٹولیوں کی شکل جلوس ہو، سٹیج پہ آ کے نعت پڑھیں، اپنا انعام لے آگے چلے جائیں۔ تو ہماری پوری کوشش ہے کہ جو خرافات مزید بقایا ہیں، اور خواتین سے ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں ان سے گزارش ہے کہ وہ اپنے گھروں کے اندر رہ کے میلاد بنائیں، جلوس ہر دن نہ آئیں، کیونکہ جلوس میں 100% مرد ہوتے ہیں، ایک دن پہلے 2 دن پہلے چراغاں دیکھ کے چلے جائیں، لیکن 12 ربیع الاول دن جلوس سے اپنے گھروں میں بیٹھ کے میلاد کریں، محفل میلاد کریں، کیونکہ جلوس کے اندر آنا وہ تھوڑا سا اچھا نہیں لگتا۔ یہ ہمارا پیغام ہے خواتین بہنوں کے لیے۔ بہت شکریہ۔ جزاک اللہ۔
भूख तुम्हें नहीं मार सकती, प्यास तुम्हें नहीं मार सकती। हाँ, जिस दिन हुजूर की मोहब्बत तुम्हारे दिलों से खत्म हो गई तो याद रखो बज़ाहिर तो जिंदा होगे लेकिन हकीकत में तुम मुर्दा हो चुके होगे। दुआ करें अल्लाह मेरे आका अलैहिस्सलाम की नामूस की हिफाजत फरमाए। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ टेंच के समाजी रहनुमा मलक मुनीर ज़रीन साहब मौजूद है, तो आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। अच्छा मलक साहब, आज आपने इस रैली में शिरकत की, तो मुझे ये बताइएगा कि ख़त्म नबूवत से क्या मुराद है? ख़त्म नबूवत से जो मुराद है, हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मैं आखिरी नबी हूँ और मेरे बाद कोई नबी नहीं होगा। इसी जो है एजेंडे पे आज जो है हम इधर इकट्ठे हुए हैं सारे ताजदार ख़त्म नबूवत के हवाले से। आज ये एक रैली थी, अज़ीमुश्शान रैली थी, और इसमें पैगाम दिया गया कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस पे कोई बात हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, और जिधर भी जो है इसके ख़िलाफ़ कोई बात होगी तो हम अपनी जानें तो दे सकते हैं लेकिन उनके नामूस पे कोई बात हम आने नहीं देंगे इंशाअल्लाह। तो ख़त्म नबूवत के कानून को तकरीबन 50 साल हो चुके हैं, 1974 में ये पास हुआ था, तो इस हवाले से आप जो है उसको आवाम को, नौजवानों को, उम्मत मुस्लिमा को क्या पैगाम देंगे? मैं उम्मत मुसलमान के नौजवानों को ये नबी करीम की मोहब्बत का दर्स देता हूँ कि जिसके दिल में नबी करीम की मोहब्बत है वो एक सच्चा मुसलमान है, और जिसके दिल में नबी करीम की मोहब्बत नहीं है तो वो अपने आप को मुसलमान ही तसव्वुर ना करे। हाँ, ये हमारे ईमान का हिस्सा है। तो मैं तमाम लोगों से, अपने इलाके के लोगों से ये बात कहना चाहता हूँ कि नबी करीम की जब भी कोई इज़्ज़त पे हर्फ आता है तो आप लोग अपनी जानों का नजराना पेश करके उस पर कोई हर्फ ना आने दें, ताकि किसी काफिर की, यहूद नसार किसी की भी जो है वो आप यहूदी की या किसी भी मसलक की, मज़हब की जो है आका करीम की नामूस पे बात करने की ज़रूरत ही ना हो। और ये उम्मत मुसलमान का एक यकजहती होनी चाहिए। जैसे हमारे तमाम उलमा कराम ने फरमाया है कि नबी करीम की नामूस पे जब भी कोई बात आएगी हमारी जानें सबसे पहले जाएंगी, और हम अपनी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त पे अपनी जानें कुर्बान करने के लिए हमतन हाज़िर हैं, और इंशाअल्लाह हमारा हर अव्वल दस्ता होंगे जब भी कोई ऐसी बात हुई। अच्छा मलिक साहब, ये बताइएगा कि जैसे कि आप टेंच बाटा से मुकीम है आप, तो वहाँ पे भी 12 रबीउल अव्वल के जुलूस निकाले जाते हैं, तो इस सिलसिले में आपकी क्या तैयारी है? इंशाल्लाह जी, हमारी वहाँ पे जैसे वो एशिया का सबसे बड़ा बाज़ार है, तो अभी से वहाँ पे बल्कि एक हफ़्ता पहले से वहाँ पे रबीउल अव्वल के हवाले से तैयारियाँ जारी हैं। चिरागां जो है पूरे इलाके में चिरागां किया जाता है। वहाँ पे हर जगह पे जो है वहाँ पे सैकड़ों की तादाद में रबीउल अव्वल के हवाले से स्टेजेस लगाए जाते हैं, जहाँ पे महफ़िल नातख़्वानी, महफ़िल कवाली और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद व सलाम की महफ़िल जो हैं वो हर वक्त जारी है वहाँ पे। और ये 12 दिन जो हैं वहाँ पे ये महफ़िल, बल्कि 12 दिन भी नहीं, इसके बाद भी ये पूरा महीना ये महफ़िल जारी रहती हैं। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। या सय्यद अल बशर मिन वजहिकल मुनीर लक़द नुव्विरल क़मर ला युमकिनु सनाउ कमा काना हक़्क़ुहु बादस खुदा बुजुर्ग तुम किस्सा मुख्तसर। यूं इश्क की तकमील मुसलमान करेंगे, यूं इश्क की तकमील मुसलमान करेंगे, उस जाने तो आलम पे फिदा जान करेंगे। काफिर है जिसे खत्म नबूवत का हो इनकार, रोकेगा हमें कौन, ये ऐलान करेंगे। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ रैली के एक और शुरका मौजूद है, तो आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, हम ये कौम को ये पैगाम देना चाहते हैं कि सरकार ने फरमाया कि जो शख्स झूठ बोलते हैं हम में से नहीं है। जब हम झूठ छोड़ देंगे इंशाअल्लाह ताला, हमारी पूरी कौम को ये चाहिए कि झूठ छोड़ दें। जब हम झूठ छोड़ देंगे हम सरकार की निस्बत में होंगे, ये यूदी और ये पैसा हमारे कदमों में रोलेगा इंशाअल्लाह ताला। और हम अपनी कौम को यही कहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा इंशाअल्लाह ताला झूठ से परहेज़ करें, झूठ छोड़ दें, क्योंकि ये सरकार का फरमान है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। बतला दो गुस्सा नबी को, गैरत मुस्लिम जिंदा है, उनके मर मिटने का जज्बा कल भी था और आज भी है। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ हाफिज़ इकबाल रिजवी साहब के साहबजादे यासर इकबाल रिजवी चेयरमैन मिलाद कमेटी मौजूद है, तो आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। अच्छा यासर साहब, सबसे पहले तो आपसे ये क्वेश्चन है कि ये बताएं कि अकीदा ख़त्म नबूवत से मुराद क्या है? देखिए, अकीदा ख़त्म नबूवत से ईमान है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है अल्लाह के आखिरी रसूल हैं, और ये अकीदा है, और इसी पे बात ख़त्म हो जाती है कि आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा, ला नबी आबादी, आपके बाद नबूवत का दरवाज़ा बंद हो चुका है। तो
तो अकीदा ख़त्म नबूवत का कानून तकरीबन 50 साल आज इसको पूरे हो चुके हैं, 1974 में पास हुआ था। इस हवाले से आप नौजवानों को, उम्मत मुस्लिमा को क्या पैगाम देंगे? देखें जी, माशाल्लाह 50 साल जो है इस कानून को पूरे हो चुके हैं। उस टाइम 1974 के अंदर हमारे काबरीन अब्दुल सत्तार न्याज़ी साहब, शाह अहमद नूरानी साहब ने पार्लियामेंट के अंदर इस चीज़ को कबूल करवाया कि कादियानी हमेशा काफिर थे और हमेशा के लिए काफिर हो गए हैं। और इंशाल्लाह हमारे नौजवानों को भी चाहिए कि इस मामले के ऊपर जो है वो बहस मुबाहिसे की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे काबरीन का ये फ़ैसला है कि कादियानी काफिर हैं, तो उस पर जो दलील मांगे या जो दलील दे वो भी काफिर है। इस पर कोई बात बनती नहीं है, क्योंकि आज़ सल्लम ने खुद भी फरमा दिया और कुरान के अंदर बारहा दफ़ा आया है कि आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा। तो हमारे नौजवानों को चाहिए कि ख़त्म नबूवत के मामले पे बढ़ चढ़ के अपने आप को पेश करें, अपनी कुर्बानियाँ दें, इसको उजागर करें, ताकि इंटरनेशनल लेवल पे भी लोगों को पता चले कि ख़त्म नबूवत का मामला असल हकीकत में है क्या। अच्छा यासिर साहब, जैसे कि 12 रबीउल अव्वल आने वाली है और मिलाद के जुलूस यहाँ पे हर दफ़ा होते हैं और जामिया मस्जिद से ही उसकी क़यादत होती है, तो इस दफ़ा क्या तैयारी है जुलूस की? जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मरकज़ी इजलास जो हैं वो तंजीमात के शुरू हो चुके हैं। इंतज़ामिया के साथ भी हमारे मुज़ाकरात जारी हैं। इंशाल्लाह 12 रबीउल अव्वल को मरकज़ी जामिया मस्जिद के सदर दरवाजे से सुबह 10 बजे इसका इफ्तिताह होगा, जो रात के 2 बजे तक चलेगा, और जिसका इफ्तिताही तकरीब में इंशाल्लाह तमाम इंतज़ामिया होगी, शाइन पीस फोर्स, हमारी वॉलंटियर मिलाद ऑर्गेनाइजेशन और बाकी जो हमारी छोटी मिलाद कमेटियाँ वो भी शामिल होंगी। पूरे शहर में आप देख रहे हैं कि चरागाह शुरू हो चुका है, गलियाँ मोहल्ले सब सजाए जा चुके हैं। तो इंशाल्लाह इस साल भी हमेशा की तरह भरपूर तरीके से जश्न मिलादुन नबी मनाया जाएगा। तो ये बताएं कि जो जुलूस है इसके अदब व एहतराम के हवाले से बताइएगा कि ये क्या है? मैं आपको छोटा सा बता दूं कि हम शाहीन और मिलाद ऑर्गेनाइजेशन कई सालों से मिल के जुलूस के अंदर जो खराफात हैं, जैसे नाच गाना, धमाल, ख़वातीन से बदतमीज़ी और धमालें और मतलब बदतमीज़ी का एक होता है, उसको हमें देखना चाहिए कि यार एक दिन होता है आप सल्लम की याद में हम दुरूद शरीफ पढ़ें, नात या शार पढ़ें, नातख्वान जो आते हैं उनकी हौसला अफजाई करें, ना कि ख़वातीन के साथ बदतमीज़ी करें और हल्ला गुल्ला करें और गाली गलोच करें, मंशियात इस्तेमाल करें। ऐसा नहीं, हरगिज़ नहीं करना चाहिए। और आपके सामने हमारी मिलाद ऑर्गेनाइजेशन और शाइन पीस फोर्स कई सालों से हमने अपने पॉइंट्स बनाए हुए हैं, अपनी पार्टियाँ टीम्स बनाई हुई हैं जो इस काम पे कर रहे हैं कि जो आवारा जो इस तरह के उबाश लड़के आते हैं उनको कंट्रोल किया जाता है, ताकि जुलूस का तक इस्तेमाल ना हो सके। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू। मिलाद पाक का महीना है, हर महफिल मिलाद के अंदर खत्म नबूवत का जिक्र किया जाए, हुजूर की इज्जत और नमूस के तहफ़्फ़ुज़ का जिक्र किया जाए और कौम को बताया जाए। ये हमारी बुनियादी अकायद में से एक अकीदा है। जब तक हम हुजूर की इज्जत और नमूस का तहफ़्फ़ुज़ नहीं करेंगे, खत्म नबूवत के ऊपर हमारा ईमान नहीं होगा, हमारा ईमान कामिल नहीं है। अल्लाह ताला हमें हुजूर से सच्ची मोहब्बत की तौफीक अता फरमाए। हज़रत अल्लामा मौलाना हाफिज़ मोहम्मद इकबाल साहब रज़वी ज़ीदा शर्फ हो, आपने इतनी अलालत के बावजूद, सेहत की नकाहत के बावजूद आपने इस मामले को ज़रूरी समझते हुए तमाम उलमाए अहले सुन्नत को, अवाम अहले सुन्नत को ये कॉल दी कि हमने ख़त्म नबूवत के हवाले से रैली का जो है वो सिलसिला करना है। तो हम इनकी दावत पर और इनकी आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए हम इस मुकाम पर हाजिर हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त जर्नैल अहले सुन्नत हाफिज़ इकबाल रिज़वी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि इस रैली की क़यादत भी कर रहे थे। तो आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी साहब, आप ठीक हैं जनाब? अच्छा हाफिज़ साहब, सबसे पहले तो ये बताइए कि आज की जो रैली आपने निकाली ये किस सिलसिले में थी? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसा कि अरुण भाई आपके इल्म में है कि कल 7 सितंबर है और आज से 50 साल पहले 7 सितंबर 1974 के अंदर कौमी असम्बली में हमारे कायदीन अहले सुन्नत मौलाना शाह अहमद नूरानी, मौलाना अब्दुल सत्तार न्याज़ी और दीगर तमाम मकतब फ़िक्र के उलमाए कराम ने जो करारदाद मंजूर करवाई थी और कादियानियों को हमेशा हमेशा के लिए गैर मुस्लिम करार दिया गया था, वो कल 50 साल पूरे हो जाएंगे। तो हमने उन अपने बुज़ुर्गों को ख़राज अक़ीदत पेश करने के लिए उन कायदीन को जो माशाल्लाह उन्होंने असम्बली के अंदर करारदाद मंजूर करवाई थी, उनको ख़राज अक़ीदत पेश करने के लिए हमने आज की रैली निकाली है। चूँकि आज बड़ा अहम दिन है, यकम रबीउल अव्वल भी है, 6 सितंबर भी है और योम दिफ़ा पाकिस्तान है, कल 7 सितंबर है, योम दिफ़ा फ़ज़ाइया है। तो इस सिलसिले में हमने आज जो है वो रैली निकाली है, जिसमें तमाम हमारी शहर की मुंतज़िमा कमेटियाँ, सीरत कमेटियाँ, मिलाद कमेटियाँ और उलमाए कलाम ने बड़े भरपूर तरीके से शिरकत फरमाई है जनाब। अच्छा हाफिज़ साहब, जिन अकाबरीन ने उस वक्त ख़त्म नबूवत का दिफ़ा किया था, तो क्या इस दौर में भी उस तरह के कोई अकाबरीन मौजूद है और उनकी खिदमात क्या हैं?
الحمدللہ جی، ابھی حال ہی میں آپ حضرات کے سامنے جو سپریم کورٹ کے جج صاحب نے فیصلہ دیا اور وہ فیصلہ غلط تھا، جس کی ہم نے نشاندہی کی الحمدللہ، اور نشاندہی کی صورت میں اس کا یہ ہوا کہ ہمارے چیف جسٹس صاحب کو وہ فیصلہ واپس لینا پڑا۔ اس میں ہمارے تمام اکابر، ہمارے علماء کرام نے، ہمارے جو مشائخ اعظام تھے، انہوں نے بھرپور کردار ادا کیا اور سپریم کورٹ کے باہر انہوں نے جا کر دھرنا دیا، وہاں بیٹھ گیا کہ جج صاحب جب تک فیصلہ واپس نہیں لیں گے اتنی دیر تک ہم یہاں سے نہیں اٹھیں گے۔ تو الحمدللہ علماء کرام ایسے ہی جو ہیں وہ اپنا کردار ادا کر رہے ہیں جیسا کہ 1974 میں 7 ستمبر کو کیا گیا تھا جی۔ حافظ صاحب، آئے روز جیسے کہ پاکستان میں جو ہے ختم نبوت کے قانون سے چھیڑ چھاڑ ہوتی رہتی ہے، تو اس حوالے سے آپ اعلیٰ حکام سے اور سپریم کورٹ سے کیا اپیل کریں گے؟ ہم گزارش کریں گے، چونکہ یہ بین الاقوامی ایک ایجنڈے پر وہ لوگ کام کر رہے ہیں جو کہ قادیانی نواز ہیں، قادیانیوں کی ہمدردیاں وہ لیتے ہیں اور ان کو سپورٹ کرتے ہیں، وہ ان کی سپورٹ کرتے ہیں۔ تو اس سلسلے ہماری گزارش ہے کہ جو بڑے بڑے عہدوں پر یہ قادیانی بیٹھے ہیں ان کو ہٹایا جائے اور ان لوگوں کی نشاندہی کی جائے کہ جو پاکستان کے حالات کو کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی انداز کے اندر وہ یہ سلسلہ کرتے ہیں، کیونکہ یہ کافر قرار دیے جا چکے ہیں اور ان کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، نہ وہ فرقہ ہے، نہ ہی وہ جو مطلب اپنے آپ کو محمدی اور پتہ نہیں کیا کیا احمدی کہلاتے ہیں اور مرزائی کہلاتے ہیں، تو وہ دار اسلام سے خارج ہیں۔ اور جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت پر یقین نہیں رکھتا وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مرتد ہے، اور یہ تمام علماء کرام کا جو متفقہ فیصلہ ہے۔ تو جیسے کہ 12 ربیع الاول آنے والی ہے اور ہر سال یہاں سے جامع مسجد سے جلوس کی قیادت بھی آپ کی زیر نگرانی جلوس نکالا جاتا ہے، تو اس دفعہ 12 ربیع الاول کے جلوس کے لیے کیا تیاریاں کی گئی ہیں؟ الحمدللہ یکم ربیع الاول ہے اور جمعۃ المبارک ہے، سید الایام ہے۔ ہمارے تمام مراکز اور تمام میلاد کمیٹیاں وہ اپنی تیاریاں شروع کر رہی ہیں، اور حسب سابق جس طرح 12 ربیع الاول کو جوش و خروش کے ساتھ حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کا دن وہ مناتے ہیں، بھرپور شرکت کرتے ہیں، عوام اہل سر کی شرکت کرتے ہیں، تو انشاءاللہ اسی انداز کے اندر اسی طریقے سے جو ہے وہ ہم حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا میلاد منائیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر فرمایا کہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، میں نے مومنوں پر احسان کیا۔ تو جب مومن ہم اپنے آپ کو کہلاتے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا امتی کہلاتے ہیں، تو ہم سب کا یہ فریضہ ہے، سب پر ذمہ داری ہے کہ ہم جو ہے وہ حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جشن آسان طریقے سے منائیں۔ اچھا حافظ صاحب، جو 12 ربیع الاول کا جلوس ہے اس کے ادب و آداب کیا ہے؟ دیکھیں ارون بھائی، بات یہ ہے کہ 12 ربیع الاول کا جلوس جو ہے وہ ہمیں چاہیے کہ ہم درود پاک پڑھتے ہوئے، اچھے صاف ستھرے کپڑے پہنتے ہوئے، کیونکہ دونوں عیدیں ہیں، عید الفطر عید الاضحیٰ، وہ عیدیں ملی ہیں ہمیں اسی دن کے صدقے۔ اگر حضور کے نات میں تشریف نہیں لاتے تو یہ عیدیں نہ ملتی، یہ سارا کچھ نہ ہوتا۔ تو آج حضرت ثمر کیا ہے کہ ہم تمام خرافات کو ختم کر کے صحیح جذبوں کے ساتھ درود پاک پڑھتے ہوئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جلوس میں بھرپور طریقے سے شرکت فرمائیں۔ ختم نبوت کے اس عظیم دن پر امت مسلمہ کا نوجوانوں کو کیا پیغام دیں گے آپ؟ دیکھیں جی، آج ضرورت ثمر کیا ہے کہ 7 ستمبر ہمیں یاد ہونا چاہیے، 50 سال پورے ہونے والے ہیں، کل 50 سال پورے ہو جائیں گے 1974 کے اندر، اور آج ہماری نوجوان نسل کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ہمارے اکابر نے اپنی جانوں کا نذرانہ دے کر اس وقت سینکڑوں جو علماء تھے انہوں نے قربانیاں دیں، جیلیں کاٹی، نوجوانوں نے قربانیاں دیں۔ آج بھی حضور صبر کیا ہے کہ نوجوان نسل وہ دیکھیں کہ ہمارے اکابر نے کیا کیا۔ 7 ستمبر کو جو 1974 میں قائد اہل سنت مولانا شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے، دیگر تمام مکاتب فکر کے علماء کرام نے جو کردار ادا کیا تھا وہ کردار بڑا نمایاں تھا، اور آج نوجوان نسل کو چاہیے کہ وہ ختم نبوت کے لیے اپنی جانیں قربان کرنے کے لیے ہمہ وقت اور ہر وقت تیار رہیں، تاکہ نبی کی ناموس کی خاطر ہم اپنی قربانیاں پیش کر سکیں۔ بہت شکریہ۔ جی ناظرین، آپ نے آج کا پروگرام دیکھا، ہم نے آپ کو ریلی کی جھلکیاں بھی دکھائی اور یہاں پہ شرکا سے بات بھی کروائی۔ آپ کو آج کا پروگرام کیسا لگا؟ اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔